बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल और करम से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज ना हम बात करेंगे नमाज के ऊपर, ठीक है, जिसकी तरफ हम आपको बुला रहे हैं, अल्लाह के दीन की तरफ बुला रहे हैं। तो हम बात करेंगे कि हमें नमाज जो है ना वो किस ट्रू स्पिरिट में पढ़नी चाहिए, अदा करनी चाहिए। ठीक है, ये बहुत बहुत बेहतरीन मौजू है आज का। इस पे हम बात करेंगे। सबसे पहले आप करेंगे, ये नीचे जो सब्सक्राइब लिखा है ना, इसको टिक करें ताकि ये जो नेक पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैले। ये जो POP पीपल ऑफ पाकिस्तान का टीवी चैनल है, ये पाकिस्तानी टीवी चैनल है, एक नेक मकसद के लिए है। और इसके अंदर आप बढ़ चढ़ के आएँ, हिस्सा डालें और इसको सब्सक्राइब करें, इस चैनल को स्प्रेड आउट करें, लोगों तक फैलाएं, ताकि अगर इस वजह से एक भी बंदा अल्लाह के दीन की तरफ आ जाता है तो इसका सवाब मुझे भी मिलेगा, आपको भी मिलेगा। अल्लाह की नज़र में ये जो काम है ना, इसका बहुत बड़ा अजर है। अब हम आते हैं कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान को हम आगे लेके जाएं, अजीम मुल्क बनाएं। उसके लिए अजीम मुआशरा बनाना पड़ेगा। अजीम मुआशरा तब तक नहीं बनेगा, तब तक नहीं बनेगा जब तक हम अल्लाह का दीन अपनी ज़िंदगियों में इंडिविजुअल लेवल पे और कलेक्टिव लेवल पे, अगर हम मुसलमान हैं तो उसको राइज नहीं करेंगे, हकूकुल्लाह की तरफ नहीं आएंगे, हकूकुल इबाद की तरफ नहीं आएंगे। ठीक है जी। अब हम आते हैं जी नमाज की तरफ। नमाज जो है ना, ये अल्लाह की इबादत है। और कहते हैं कि नमाज जो है ना, अल्लाह के दीन का सतून है। इसके ऊपर पूरी इमारत खड़ी है। अल्लाह की इबादत ही सब कुछ है। ठीक है जी। और सबसे पहले जो है ना, जिसका हिसाब होगा ना, जिसका पूछा जाएगा, वो ये नमाज है। और आप यकीन करें, सोचें कि यानी इसी को ही हमने फरामोश कर दिया हुआ है। ऐसा है जी कि हम इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि सबसे पहले ना आप नमाज को अपनी ज़िंदगी में लेके आएं, अपने घरों में लेके आएं, मोहल्लों में लेके आएं, मस्जिदें आबाद करें, बाजमात नमाज का कल्चर डेवलप करें। क्योंकि नमाज जो है ना, जब आप अल्लाह की इबादत करेंगे, अल्लाह का फरमान है तुम मेरी इबादत करो, तो तुम्हारे जितने मसले हैं ना वो मेरे ज़िम्मे हैं। ठीक है। तो जो उसने कहा है कि ये करो, बाकी मैं करूंगा, वही हम नहीं कर रहे। समझ आई बात? हम ये समझ बैठे हैं कि जितने सारे मसले हैं ना वो हम खुद निपट लेंगे। नो माय डियर, ऐसा नहीं है। ऐसा है कि जब तक हम अल्लाह के दीन की तरफ नहीं आएंगे ना, जो अल्लाह ने हमें निज़ाम दिया है कि हाकमियत अल्लाह की है और आप उसने खलीफा बनाया है, जब तक हम वो राइज नहीं करेंगे ना, तब तक हम भटकते रहेंगे। अच्छा, अब नमाज की तरफ आते हैं। नमाज ऐसा नहीं है, नमाज ये फेल नहीं है कि आप 5 वक्त आए, नमाज पढ़ें ऐसे फटाफट और चले जाएं बस। नो, इट्स नॉट ट्रू। नमाज नमाज जो है ना, एक राब्ते का नाम है अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ, एक लिंक का नाम है, एक रूहानी लिंक का नाम है अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ। नमाज में है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि ऐ मेरे मालिक, मैं तेरी ही इबादत करता हूँ और तुझी से मदद मांगता हूँ। तो नमाज जो है ना, नमाज जो है ना, वो आप इस तरह पढ़ें कि जब आप ये समझें कि आप अल्लाह के हजूर पेश हो रहे हैं, अच्छा वुजू हो, कपड़े साफ हों, और आप फोकस करें पहले कि मेरा अब राब्ता अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ होने वाला है। और नमाज के अंदर जो भी है ना, पहले तो उसकी आपको समझ होनी चाहिए, उसके मतलब की समझ होनी चाहिए आपको कि मैं कह रहा हूँ, मैं पढ़ क्या रहा हूँ। जब तक आप उसका मतलब नहीं समझेंगे, स्पिरिट कैसे आएगी? ठीक है ना। तो मैं एक बात अर्ज करूं कि देखें, अगर मुझसे कोई गलती हो जाए ना बयान के अंदर, तो आप दरगुजर कीजिएगा, क्योंकि ना हम कोई मुफ्ती है, ना कोई मौलाना है, ना कोई PhD डिग्री होल्डर है।
تو لیکن ہمارا مقصد نیک ہے، ہم لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلا رہے ہیں، تو آپ درگزر کیجیے گا اگر غلطی ہو جائے کوئی بھی۔ تو ایسا ہے جی کہ نماز جب آپ پڑھیں نا تو ایسا ہونا چاہیے کہ میں ایک بتاتا ہوں آپ کو، کہتے ہیں کہ جب آپ وضو کریں نا تو جوانوں کی طرح کریں، جب آپ نماز پڑھیں نا تو بوڑھوں کی طرح پڑھیں، بزرگوں کی طرح، جب آپ دعا مانگیں نا تو بچوں کی طرح مانگیں، جیسے بچہ گڑ گڑا کے کوئی چیز مانگتا ہے۔ تو نماز جو ہے نا وہ یہ نہیں ہے کہ آپ آئیں فٹافٹ اور چلے جائیں۔ نماز ایک رابطے کا نام ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ، فوکس کرنا، یہ نہیں کہ نماز آپ پڑھ رہے ہیں اور آپ کا یہ ادھر ادھر خیالات ہیں، اس کو ایوائڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے میں آپ کو بتاؤں، جیسے ہم کہتے ہیں کہ میں آپ کو ایک واقعہ بلکہ پہلے بتا دوں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو نا ان کی ٹانگ مبارک میں ایک دفعہ تیر پیوست ہو گیا، تو کچھ صحابہ کرام نے وہ نکالنے کی کوشش کی تو وہ بڑی تکلیف ہو رہی تھی۔ پھر انہوں نے فرمایا کہ نا میں جب نماز پڑھ رہا ہوں نا تو پھر تم نکال لینا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ ٹرو سینس ہے نماز کی۔ تو پھر ویسے ہی ہوا کہ وہ جب نماز پڑھتے تھے نا تو ایسا وہ فوکس کر لیتے تھے، ایسا رابطہ ان کا اللہ کے ساتھ ہوتا، ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا تھا کہ میرے ارد گرد کیا ہو رہا ہے، اور وہ اتنا بڑا تیر بھی جسم سے نکل گیا تو ان کو خبر بھی نہیں ہوئی۔ یہ ہم کہنا چاہتے ہیں، یہ مقصد ہے نماز کا، ایسے نماز پڑھنی چاہیے، سمجھ کے کیا میں کہہ رہا ہوں، میں اللہ کے حضور کھڑا ہوں، اس کے ساتھ ایک رابطہ بنائیں، ایک عاجزی کا۔ ایسے جیسے میں ایک کہتا ہوں کہ ہم کہتے ہیں کہ سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، شروع میں ہم پڑھتے ہیں۔ تو جب تک آپ کو اس کا مطلب نہیں آئے گا آپ کیا سمجھیں گے اور کیسے اسپرٹ آئے گی؟ تو اس کو آپ ایسے جب آپ نماز میں پڑھیں تو ایک جذبے کے لگن کے ساتھ پڑھیں، جیسے سبحانک اللہم و بحمدک، اے میرے مالک تیری ذات پاک ہے، تیری ذات خوبیوں والی ہے، و تبارک اسمک، تیرا نام بابرکت ہے، و تعالی جدک، تیری شان بلند ہے، ولا الہ غیرک، اور تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ یعنی جب آپ یہ پڑھیں نماز، بیک آف مائنڈ آپ کا اردو ترجمہ ایسی یہ اسپرٹ آپ کے اندر ہونی چاہیے، ایسے عاجزی کے ساتھ، تو پھر رابطہ ہوگا نا۔ جب آپ کو نماز کا مطلب کا ہی نہیں پتا ہوگا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں تو پھر کیسے وہ اسپرٹ آئے گی؟ یعنی نماز جو ہے نا وہ بڑے ٹھہراؤ کے ساتھ، ادب کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، سمجھ کے اللہ کے ساتھ ایک رابطہ کر کے پڑھیں، وہ نماز ہے۔ جیسے علی المرتضیٰ شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھی، ٹھیک ہے جی۔ تو نماز کی جو ٹرو اسپرٹ ہے نا وہ تب ہی آئے گی جب ان چیزوں کو آپ فالو کریں گے، ایک مناسب طریقے کے ساتھ، ایک فوکس کے ساتھ نماز پڑھیں گے، ایک یہ سمجھ کے کہ جی میں اللہ کے ساتھ میرا رابطہ ہونے جا رہا ہے۔ اور یہ آپ سب سے پہلے جو نماز کے اندر جو بھی چیزیں آتی ہیں نا ان کا مطلب سمجھیں، اس کی اسینس سمجھیں، ٹھیک ہے نا۔ پھر جب آپ کو اسینس سمجھ آئے گی نا پھر آپ کو بیک آف مائنڈ آپ کو پتا ہوگا میں کیا کہہ رہا ہوں، پھر ایک رابطہ ہوگا، ایک لگن پیدا ہوگی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ، ٹھیک ہے جی۔ تو نماز جو ہے نا وہ ٹرو اسپرٹ کے ساتھ پڑھیں، لگن کے ساتھ، پیشن کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، سمجھ کے۔ میں آپ سب لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔